वेलकम बैक नाजरीन, वेलकम टू डॉक्टर मोइज़ लाउंज। बात याया साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग की है, उससे पहले भी एक बात आधी रह गई, लेकिन पहले हम याया साहब की बात का जवाब देते हैं कि वो लोग, मुझे तो खैर पता है क्या है, बट स्टिल वो लोग जो आपके से रास्ते में टकराते हैं। असल में मैंने एक आंटी का अपना सुना है, शायद सवाल थोड़ा इलॉबरेट हो जाए, कि वो एक दफ़ा ट्रेन में जा रही थी कहीं पर, तो उनके पास है ना किसी को छोड़ने जा रही थी ट्रेन स्टेशन पे, तो वो खिड़की पे नहीं खड़े होते हैं, मतलब वो जो विंडोज़ पे खड़े होकर बात कर रहे होते, तो वो कर रही थी, तो अचानक से उनकी बात या उनकी विंडो कहीं और गई, वो बात कर चलते चलते उन्होंने बात की, विद इन 2-3 सेकेंड्स दैट गाय केम डाउन, जिससे वो बात करी थी, वो नीचे आ गया, हल्की फुल्की चलती ट्रेन से वो नीचे आ गया, नीचे खड़े होकर उस बूढ़ी खातून से बात की, वो खातून घर गई है, घर से अपना पूरा सोना लाया, उस शख्स को दिया, एंड द गाय वाज गॉन। मैं अगर उर्दू में एक्सप्लेन करूं तो इसको नज़रबंदी, सहर में लेना वगैरह वगैरह कहते हैं। टेक्निकली ये जो तरीक़ाकार है, ये एनएलपी और हिप्नोसिस में आता है ये। और अगर इसको वाकई आपने प्रैक्टिकली देखना है कि कैसे किया जाता है, तो यूट्यूब पे डैरेन ब्राउन की आप वीडियो देख लें, कोशिश करिएगा कि आप ऐसी हरकत करें ना, वो सिर्फ बता रहा है आपको कि किस तरह ये यूज़ होता है। हमने बहुत सारी ट्रेनिंग्स दी है, उसमें मुझे याद है अच्छी तरह के दिखाने के लिए कि एक्चुअली हो सकता है। हमने लाहौर में एक साहब को, उमर साहब बहुत माशाल्लाह माहिर निकले, हमने एनएलपी की ट्रेनिंग दी, उसके बाद 5 दिन की ट्रेनिंग के बाद हमने कहा जाके देखो, तुम लोगों की आंख में धूल झोंकना या उनको इस तरह मुब्तला करना कि उनकी सोच आप अपने अपने काबू में कर ले, वो सोच ना सके। और बाकायदा वो ईद मुबारक का नोट लेके गए थे, बड़ा मशहूर किस्सा है। ईद मुबारक का नोट जो है वो तो जाली भी नहीं है, नहीं वो तो नोट ही नहीं होता, इतना बड़ा ईद मुबारक लिखा होता है। 1000 रुपये का ईद मुबारक का नोट लेके वो एक दुकानदार के पास गए लिबर्टी मार्केट के अंदर। अब जो हमने सिखाया था वो चीज़ें उन्होंने की, बातचीत करते करते फिर उन्होंने कोई 300 रुपये का कोई सामान ख़रीदा, नोट दिया, उस शख्स ने, जो बूढ़ा आदमी था, मालिक था दुकान का, नोट देखा, सब कुछ देखा, रखा, 700 कुछ रुपए उसको वापस किए। फिर 15 मिनट बाद उमर साहब वापस उनके पास गए, उनसे कहा जी मैंने एक चीज़ सीखी थी, ट्राई करना चाह रहा था, मैंने तो आपको ईद मुबारक का नोट दिया था। अब वो शख्स कहता है कि मैं 24 साल से दुकान चला रहा हूँ, आज तक मुझे कोई जाली नोट नहीं दे सका, तुम ईद मुबारक का नोट कैसे दे दिया? उसने कहा आप अपनी दराज खोलें। उसके खैर नौकर वोकर भी सब आ गए, उसने दराज खोली तो 1000 रुपये का ईद मुबारक का नोट, और वो इतना हैरान हुआ उसने कैसे किया। बहरहाल इसने कहा जी ये तो हम प्रैक्टिस कर रहे थे कि वाकई ये चीज़ काम करती है कि नहीं। हमारा मकसद ये है बेसिकली कि इस इल्म के ज़रिए हम लोगों को खौफ, वसवसा, वहम, डर इससे निकालें और उनमें कॉन्फिडेंस पैदा करें। सीधी तरफ हमें चेक करना था कि ये चीज़ कितनी अफेक्टिव ले। तो हमने ये देखा कि ये लोग माहिर होते हैं इस चीज़ में, आपसे बातचीत करेंगे और इसके अंदर 2-3 चीज़ें इस्तेमाल होती है। फोनोलॉजिकल एंकर्स होते हैं, कैनेस्थेटिक एंकर्स होते हैं, कन्फ्यूजन मेथड होता है, आपकी हाथ की मूवमेंट। डैरेन ब्राउन ने तो इस हद तक किया था, ये वीडियोस आप यूट्यूब पे, डैरेन ब्राउन नाम है, वो एक ज्वेलरी की दुकान पे जाता है, उसके पास कागज़ के टुकड़े होते हैं, प्लेन कागज़ जिसकी साइज़ पाउंड की नोट की तरह होती है, साइज़ सेम होती है। वो जाता है और हीरे की एक अंगूठी खरीदता है, और वो सारी बातें ही हो रही है, टच कर रहा है उसको, ये कर रहा है, बातें कर रहा है, और फिर उसने वो कागज़ के नोट जाता है, वो बंदा देखता है, सेल्समैन नोट गिनता है और रख लेता है। डैरेन ब्राउन बाहर आ जाता है। थोड़ी देर के बाद उसको एहसास होता है कि क्या हुआ, वो जाके देखता है तो कागज़ है ये। फिर डैरेन ब्राउन उसके पास आता है, उसने कहा जी मैंने सिर्फ ये प्रूव कर रहा था कि हिप्नोसिस और एनएलपी कैसा काम कर। बट एक चीज़ याद रखिए, जब हम हिप्नोसिस और एनएलपी सिखाते हैं, हम लोगों से ये बात कहते हैं खास करके, जी हम आपको स्किल्स दे रहे हैं, ये एक छुरी की तरह है, आपको घर में सब्जी काटें, गोश्त काटें, मगर इसको इस्तेमाल में बहुत एहतियात कीजिएगा। तो हम सोच समझ कर लोगों को ये चीज़ सिखाते हैं, हर एक कौम ये इल्म नहीं देते, ये बता दूं मैं। तो हमारे साथ एक कॉलर है, काशिफ साहब लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं काशिफ आप? जी वेरी वेल, थैंक यू। और डॉक्टर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना था, बड़ी इंफॉर्मेटिव गुफ्तगू कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। Sir, I just wanted to ask, I've been suffering from bipolar disorder since the last 16 years. Oh, अच्छा. But I was very resilient. It all started when my admission from FAS was terminated in 1999. अच्छा. Now I'm feeling very better and I'm doing job in DHL Lahore. So I just wanted to ask that can medicines be done away with or not? Whether it continues for life? टेपर ऑफ आप चाह रहे हैं कि पूछना चाह रहे हैं कि होंगी या नहीं होंगी, हम बात करते हैं इस बारे में। थैंक यू सो मच। क्या मेडिसिन टेपर ऑफ हो सकती है? बाइपोलर डिसऑर्डर में उनके साइकाइट्रिस्ट के साथ कंसल्टेशन के बाद हम बता सकें, क्योंकि नॉर्मली बाइपोलर डिसऑर्डर में मेडिसिन आप नहीं छोड़ सकते, ठीक है।
اب ان کا جو بائیپولر ڈس آرڈر کا اگر یہ ہوا ہے ایپیسوڈ شروع ہوا ہے تو وہ ایک ٹراما سے ہوا ہے ان کو. اب اگر ہپنوسس کے ذریعے وے بیک لے جا کر اس ٹراما کو ہم ریفریم کر دیں اور اس کے بعد اگر ان کا اس میں ڈاکٹر کی ہمیں بڑی ہیلپ کی ضرورت ہے کہ سائیکاٹرسٹ مانیٹر کرتا رہے کہ اگر اس کی فنکشننگ نارمل ہے تو ٹیپر آف کر دے, اگر نہیں ہے تو پھر میڈیسن لینی ٹھیک پڑے ہے. گی. یعنی کہ اگر آپ کا بیسکلی آپ کا ایک پیدائشی کو ایسا کیمیکل امبیلنس نہیں تھا, اٹ واز ڈیو ٹو سم انسیڈنٹ دیٹ ہیپن ان ٹو یور لائف, تو اگر آپ کو ریلیف کرایا جائے اور آپ کے سائیکیٹرسٹ سے آپ کی کنسلٹیشن کی جائے اور آپ کی خود کی بھی بار بار کنسلٹیشن ہو ٹو آبزرو یور بیہیویئر دیٹ از اٹ فنکشنل اور ناٹ, تو آپ کی ٹیپر آف ہو سکتی ہیں. ختم ہونا یا نہیں ہونا نیچرلی آپ کے سائیکیٹرسٹ آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے مسز ماریا. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال چال ہے آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ لاسٹ ٹائم میری آپ سے کال ملی تھی لیکن ڈراپ ہو گئی تھی. آئے سو سوری. فرام لاہور. جی کیسی ہیں آپ بتائیے. ہاں جی, میں بھی آپ سے یہی بات کہنے تھی. لاسٹ ٹائم آپ کو میں نے بتایا تھا آئی ہیو نو کڈس. جی آئی ہیو نو کڈس. جی اچھا اچھا, بالکل صحیح. تو وہ سر سے اور آپ سے میں نے اس خصوصی طور سے ملاقات کرنی ہے کیونکہ میں مینٹلی طور پہ ڈسٹرب رہتی ہوں, ڈپریسڈ رہتی ہوں. آئی وانٹ ٹو میک اے نیو وے آف مائی لائف. آپ لاہور سے ہیں نا؟ جی. سیٹرڈے کو جب ڈاکٹر آپ لوگ لاہور میں آئیں گے ٹھیک ہے تو سیٹرڈے مجھے آپ ضرور. آپ کا میں نام واؤچر میں بھی ڈال رہی ہوں, ریکی اور 4 ڈائمنشن کے. دیکھتے کون سا آپ کا واؤچر اگر نکلا تو کون سا نکلتا ہے, یا نہیں نکلا تو پھر بیٹر لک نیکسٹ ٹائم. لیکن ڈاکٹر مویز سے سیٹرڈے کو اپوائنٹمنٹ ہوں گے صبح 11 سے لے کے شام 4 بجے تک. تو آپ اینڈ میں جو نمبر چلے گا اس پہ کال کر کے آپ رجوع کر سکتے ہیں, وہ آپ کو بتا دیں گے کہ ٹائم اویلیبل ہے یا نہیں, تو یو کین کم اینڈ میٹ ہم. اچھا جی, بات ہو رہی تھی اگین. اچھا میں یہ پھر بتا دوں کہ وہ جو چیز ہے وہ جادو نہیں ہے. اصل میں جادو عربی میں سحر کو کہتے ہیں, مگر سحر بہت بڑا ورڈ ہے. تو اب جیسے جس کو آپ جادو سمجھتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے, اس میں شیطانی عمل, شیطان کے پیروکار, شیطانی قوتوں کو استعمال کیا جاتا ہے اور وہ گندا ہوتا ہے. مگر جس کو ہم ایلوژن کریٹ کرنا کہتے ہیں وہ بیسیکلی پیورلی سائنٹیفک ہے. اور اب تو کرس اینجل اور وہ کون بڑا مشہور جو اٹس اباؤٹ پلینگ وتھ یور سینسز اینڈ سامنے والے کے سینس کے ساتھ کھیلنا, اور اس میں بڑی مہارت چاہیے اور سیلز کے لوگوں کے لیے بڑا کمال ہوتا ہے. ایسا آپ بتاتے ہیں کمیونیکیشن از ان واٹ رسپانس یو گیٹ. سو بیسکلی یو کمیونیکیٹ ان اے وے کہ آپ کو جو رسپانس اس شخص سے چاہیے ہوتا ہے, کوئی بھی شخص ہو. آپ شاید اپنی این ایل پی کی تو سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ آپ مجموعے میں کھڑے ہیں, آپ بیٹھ کے پریزنٹیشن دے رہے ہیں اور آپ کو ایک رسپانس اس پریزنٹیشن کا چاہیے اس پوری کراؤڈ سے. تو این ایل پی کے تھرو آپ کو اس طرح سکھاتے ہیں کہ آپ اس کراؤڈ کے سامنے ایک ایسی پریزنٹیشن دیں کہ یو گیٹ دا رسپانس دیٹ یو وانٹ. سو دیٹ مینس یو آر کمیونیکیٹنگ ان اے وے اینڈ یو آر گیٹنگ دا رسپانس دیٹ یو ڈیزائر. ایک چھوٹا سا قصہ بتا دوں. کئی سال پہلے ایک ینگ ڈاکٹر تھا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں, وہ 3rd ایئر میں تھا جب میرے پاس آیا تو اس نے این ایل پی کیا. اس کے بعد اس نے کمال کیا. اچھا دیکھیں, ذاتی چیز بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ آپ ایک اسکل کو کس طرح اپلائی کرتے ہیں لائف میں. ہی وانٹیڈ ٹو بی اے ویری گڈ ڈاکٹر, ٹھیک ہے, اینڈ ماشاء اللہ ٹوڈے ہی از ان سنگاپور اینڈ از اے کنسلٹنٹ. اس نے یہ کیا کہ این ایل پی سیکھنے کے بعد وہ ایک پھل والے کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کیلے کتنے ڈزن. تو میرے خیال میں 20 روپے یا 22 روپے اس زمانے میں کوئی ریٹ تھا, 20 روپے تھا. تو اب اس نے اس کے ساتھ بات چیت شروع کی. بات چیت کرنے کے بعد اس نے کہا کہ اچھا دے دو. 20 روپے اس نے نکال کے دیے. اس کیلے والے نے 12 کیلے دینے کی بجائے 20 کیلے اس کو دیے. ہاں تو اسے 20 جو اس کا اماؤنٹ تھا 20 کو اس نے لاک کر دیا. تو وہ یہی کیلے والا سمجھا کہ اس کو 20 روپے کی جگہ 20 کیلے ہی دے رہے ہیں, بیکاز وہ نمبر سے وہ پلے کر گیا, جو نمبر 20 تھا اس کو لاک کر دیا. اور اس نے بعد میں اس کو پیمنٹ کر دی بعد میں, بٹ جسٹ فار این ایکسپیریمنٹ اٹ از ڈن, اٹ واز ڈن ایٹ دیٹ ٹائم. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں اور ہمارے بڑے ہی محترم کالر ہیں ڈاکٹر ایم یوسف صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم بیٹا, کیسی ہیں؟ ٹھیک, آپ کل میں نے آپ کا پروگرام مس کر دیا تھا, کہیں میں باہر تھا, بڑا افسوس ہو رہا ہے مجھے. اور آج میں نے پورا پروگرام نہیں دیکھا ہے, لیکن جتنا دیکھا ہے کافی کچھ ذہن کھلا ہے, کافی کچھ باتیں سمجھ میں آئی ہیں, کافی کچھ سیکھا ہے. لیکن آج تھوڑا سا میں ہٹ کے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, ہے تو آپ کے موضوع سے متعلق, لیکن یہ ہم 65 سال ہو گئے ہیں. ہمارے یہاں وہی طبقہ, وہی لوگ, وہی, جبکہ وہ کوئی رزلٹ نہیں دے سک رہے. ہماری ساری قوم یہ جانتی ہے کہ انہوں نے کبھی کوئی رزلٹ نہیں دیا ہے, تو انہوں نے کون سا جادو یا سحر کیا ہوا ہے؟ اور پروفیسر صاحب ایسا کون سا حل بتا سکتے ہیں
जिससे ये शहर कौम का टूटे। चलें। और हजरत साहब से आज मैंने प्रोफेसर साहब इसलिए कहा है कि आज जो बातें हो रही हैं वो प्योरली माइंड साइंसेस से ताल्लुक रखती है, और ये बड़ी अच्छी बात की आमतौर पर साइकाइट्रिस्ट लोग जादू को नहीं मानते, गो के इल्म उनका बहुत वसी होता है, लेकिन मेरे ख्याल में जो आपने डेफिनेशन दी है और आपने इसका इकरार करते हुए इसकी सफाई भी पेश करी है, वो एक साइकाइट्रिस्ट कभी नहीं दे सकता। और ये मेरे सवालों का जवाब मुझे चाहिए सर। अभी देते हैं आपके सवाल का जवाब। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। हमारे साथ एक और कॉलर है खालिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। खालिद बात कर रहा हूँ जी गुलशन इकबाल से। कैसे हैं आप खालिद? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। रोज आप कैसी हैं? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। डॉक्टर साहब को बहुत सलाम करना चाह रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम। थैंक्स करना चाह रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम जी। सर वो दो बातें थी। एक तो मेरी अपनी पर्सनल थी, सिल्वा की ट्रेनिंग ली थी आपसे मैंने। जी जी जी। और वो हीलिंग के लिए मैं यूज कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे और अमेजिंग रिजल्ट्स मिल रहे हैं। माशाल्लाह, तमाम तारीफ है अल्लाह के लिए। बेशक बेशक। कुछ चीजें मैं आपको मेल भी भेज रहा हूँ, इंशाल्लाह मैं इस सिलसिला कंटिन्यू रखूंगा। बिल्कुल अभी मैं अपने सिर्फ करीब के और रिश्तेदारों में और जो मेरे लोग हैं उनको कर रहा हूँ, और जब मुझे ये और कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो मैं इसको बढ़ाऊंगा आगे इंशाल्लाह। वो सिस्ट वाली मेल आपने भेजी थी खालिद साहब? जी हाँ, मैंने वो जो सिस्ट रिमूव की आपने, लड़की किसी को जो सिस्ट का मसला था। अमेजिंग और अमेजिंग। मेरी एक इन लॉ खातून है जो कोमा में थी, 3 दफा मैंने उनकी सिल्वा में लैब में उनकी हीलिंग की थी, तो वो बाहर आ गई कोमा से और अब वो बात भी कर रही हैं और बैठ भी रही हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। थैंक यू सो मच अल्लाह का आपका। करम है और आप लोगों की वो बहुत ज्यादा इसमें मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने इतनी अच्छी दी जिससे इतना फायदा हुआ है। बहुत शुक्रिया, बहुत दुआ में याद शुक्रिया। रखिएगा। इंशाल्लाह आपको आने वाली वर्कशॉप्स में भी देखेंगे। इंशाल्लाह कराची में हो सकता है, आप एनएलपी में भी हो। हम जा रहे हैं यहाँ छोटी सी ब्रेक पे, आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिएगा डॉक्टर मोइज लाउंज, क्योंकि आएंगे तो एम यूसुफ साहब के सवालों का जवाब भी तो देना है। सो जस्ट कीप वॉचिंग डॉक्टर मोइज लाउंज।